पर्सन हो फिर आप मुझे वकील रखें, या हो सकता है फिर मैं अभी वकील की फुलझड़ियाँ तो पहले मारी हैं और फिर मुझे झूले लिफ्ट में दिए और फिर कहीं और मुझे मैं भी किसी और उसमें आऊँ। तो आप जरा अपना मुतादरा करें। ये तो कहते हैं ना कि जी सियासी इंतकाम है, सियासी इंतकाम है। ओ भाई तुम्हारा क्या सियासी इंतकाम, वो इंटरनेशनल इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म का उनका क्या ताल्लुक तुम्हारे से? जो ब्रॉड शीट जो कंपनी हुकूमत पाकिस्तान ने और उन्होंने एंगेज किया, एसेट्स उन्होंने डिस्कवर किया, आपकी जागीरें जायदादें, आप तो एवन फील्ड के मानने को तैयार नहीं हो। तो ये धरती माँ को लूटा है इस तरह से, और वो चौथी मरतबा आपके वज़ीर आज़म आ रहे। और अगर कोई दूसरा आता है तो उसको इस तरह से वो धुतकारते हैं। अब अवाम, हमारा तो एक ही मुतालबा है, खुदारा आइन पर अमलदारी कीजिएगा। जो फंसाका जो उधर पनामा में जो एक कंपनी थी, उनके इंटरनेशनली जो इन्वेस्टिगेटिव उनकी जो अथॉरिटीज़ थी, ऑफिसर्स थे, जो उनके माहिरीन थे, उन्होंने दुनिया के, सिर्फ ये नवाज शरीफ के नहीं थे, और दुनिया के उन्होंने जो है ऐसे लोगों के जिन्होंने अपनी अपनी धरती माँ को लूटा था और जिन्होंने एसेट्स और मनी लॉन्ड्रिंग करके जायदादें बाहर बनाई थी, वो सारी की सारी उन्होंने अनफॉइल की। और गैरतमंद वाले जो थे वो तो मुस्ताफ़ी हो चुके और वो चले गए घरों। लेकिन जो 6 कंपनी ऑफशोर कंपनीज थी, नेल्सन, नेस्कॉल, ये शरीफ बरादरान के, इन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग करके और इन्होंने दुनिया में उस शेल कंपनीज़ के ज़रिए नामों पर इन्होंने, जिसमें पाकलैंड भी शामिल था, जिसमें आपकी हुदैबिया पेपर मिल्स भी शामिल थी, जिसमें आपके बहुत सारे एसेट्स थे। ब्रॉड शीट को एंगेज किया इसने, मुशर्रफ ने कंपनी 2000 में। वो एसेट रिकवरी एक उनका है, उसका मैं वकील रहा तो मुझे इसलिए उस सारी का पता है। अगले दिन हमने 10वें वॉल्यूम को आश्कारा करने के लिए हमने दरख्वास्त दी थी सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन उन्होंने बावजूद कहा कि जी सर एंथनी एवंस जो सोल आर्बिट्रेटर था, चूँकि आपने उसकी कहने पर ये हमें इस्तदा की थी कि इसको जो है हमें डिस्क्लोजर दिया जाए, क्योंकि उसमें जो पाकिस्तान की हुकूमत का और नैब का मुआहदा हुआ था, वो 80% जो भी वो एसेट्स इस तरह लूटे हुए जो एसेट्स 80% जो है उसका प्रोसीड्स वो पाकिस्तान को, पाकिस्तान की आवाम को मिलने थे, और 20% जो मुआहदा था उसमें वो मिलना था उस कंपनी को, ब्रॉड शीट को। ब्रॉड शीट ने अपने तई दुनिया में सारे इन्वेस्टिगेटिव एजेंट्स आगे से जो है एंगेज किए, उन्होंने, जाहिर है उन्होंने खर्चा किया सारी दुनिया में कि जहाँ जहाँ शरीफ फैमिली के कोई एसेट्स हों वो सारे डिस्क्लोजर करें। और ये जो आप JIT बनी थी, ये JIT के 10 वॉल्यूम्स थे, उस 10 वॉल्यूम में 10वें वॉल्यूम को वो इन्होंने सील करवाया था, और इस वजह से सील किया था कि इसमें जो एसेट्स का डिस्क्लोजर है वो अभी हम उन ममालिक से जहाँ ये एसेट्स हैं उनसे हम अभी ऑफिशियली इंफॉर्मेशन और कंफर्मेशन ले रहे हैं। अगर ये डिस्क्लोज किया गया तो ये चूँकि पावरफुल लोग हैं, ये वहाँ जाके सबूत को ये जो है वो ऊपर नीचे कर देंगे, या उन हुकूमतों को जिनके साथ इनके ज़ाती ताल्लुकात हैं, ये उनसे जो है माने करवा लेंगे और ये इंफॉर्मेशन नहीं आएगी। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने उस वक्त इसको सील कर दिया था। तो मैंने कहा अब तो इसकी ज़रूरत नहीं है, अब मेहरबानी करके। लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, वो तो एंथनी जो एवंस था, सर एंथनी एवंस, उसने तो अवार्ड दे दिया, उसकी एग्जीक्यूशन हो गई। तो अब वो जो आपकी थी कि सर एंथनी मांग रहा है, अब एंथनी तो फंक्टस ऑफिशियो, उसका तो कोई काम रहा ही नहीं। तो मैंने उनको, चूँकि मैंने कहा जी मैंने कल ही उससे जो है उनका जो है उनसे रब्ता किया, वो कहते हैं कि अभी भी ये जो मैन ऑफ आइल की मैंक्स कोर्ट है, अभी भी ये लिक्विडेशन में ये मामला पेंडिंग है, और सर एंथनी एवंस जो सोल आर्बिट्रेटर है उसका अवार्ड भी उसने देखना है, और उन्होंने जितने एसेट्स हैं वो भी उनको डिस्क्लोजर चाहिए, क्योंकि उन्होंने अपना जो है वो लाइबिलिटीज़ लिक्विडेशन में जिनको हायर किया गया था, एंगेज किया गया था, उनके वाजिबात अभी देना मकसूद हैं। तो अभी लाइव इशू है। तो फिर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ठीक है, अगर वो आपको वो कहते हैं जो कोर्ट कहती है मैक्स वाली मैन ऑफ आइल की, तो फिर आप दोबारा दरख्वास्त दे दें। तो आप देखें कि ये तो कहते हैं ना कि जी सियासी इंतकाम है, सियासी इंतकाम है। ओ भाई
تمہارا کیا سیاسی انتقام؟ وہ انٹرنیشنل انویسٹیگیٹر جرنلزم کا ان کا کیا تعلق تمہارے سے؟ جو براڈ شیٹ جو کمپنی حکومت پاکستان نے اور انہوں نے انگیج کی ایسٹس انہوں نے ڈسکور کیا آپ کی جاگیریں جائیدادیں، آپ تو ایون فیلڈ کے ماننے کو تیار نہیں ہو. وہ آپ کو سب پتہ ہے، میں تفصیل میں نہیں جاتا اس کا، رہتے بھی وہاں ہیں، مانتا بھی کوئی نہیں ہے کہ میری کس کی ملکیت. سو یہ دھرتی ماں کو لوٹا ہے اس طرح سے، اور وہ چوتھی مرتبہ آپ کے وزیر اعظم آ رہے. اور اگر کوئی دوسرا آتا ہے تو اس کو اس طرح سے وہ دھتکارتے ہیں. اب عوام، ہمارا تو ایک ہی مطالبہ ہے، خدا را آئین پر عملداری کیجیے گا. آئین کہتا ہے 90 دن کے اندر الیکشنز کروائیں. جمہور کو حق دیں، یہ کلیکٹیو وزڈم ہوتی ہے، یہ عوام کا حق ہے، اور ریاست ہے ہی عوام کی. عوام کو اگر آپ حق نہیں دیتے ہیں تو نہ ریاست ہے، نہ آئین ہے، نہ قانون ہے. خاکم بدہن، ملک خطرے میں پڑتا ہے. ہم ملک کے لیے جان تک دینے کو تیار ہیں، لیکن آپ کی جو کچھ آپ ہو رہا ہے اس وقت، لوگوں کی نفرت کو آپ جو ہے انوائٹ کر رہے ہیں. ڈرو، عوام کے غیظ و غضب سے ڈرو. آپ الیکشن آج تو اناؤنس کرو، جاؤ ذرا ووٹ مانگنے کے لیے ان سے، پوچھیں گے ان 16-18 مہینوں میں ہمارا آپ نے کیا اشر کیا. یہ فیس نہیں کر سکتے. 50 گاڑیوں کے ساتھ جانا، گارڈوں کو ساتھ لے کے جانا، پولیس ریاست کا جبر استعمال کرنا، معاف کیجیے گا، یہ ان کی ہر دل عزیزی کی نہ تو داستان کو بیان کرتا ہے اور نہ ہی یہ ہے. ان کا حشر ضمانت ضبط ہوں گی ان کی ساروں کی. اور اسی لیے بدقسمتی سے انہوں نے ریاست کو داؤ پہ لگا دیا ہے اپنے اقتدار اور اپنی ہوس کی خاطر. اچھا سر، ایک سوال لے لیں سر سائفر کے متعلق، کہ اس وقت کے پرائم منسٹر اور ان کی کیبنٹ نے اس کو ڈی کلاسیفائڈ کیا تھا، یہ کیبنٹ کے سامنے آیا تھا، تو اب اس کو پھر اس طرح سے ٹرائل کیا جا سکتا ہے؟ یہ آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کیسے بنتا ہے سر؟ بالکل بھی نہیں بنتا. میں نے تو اپنے پہلے ہی آپ کو عرض کیا کہ یہ ڈی کلاسیفائی ہو گیا تھا. اور فرض کرو ڈی کلاسیفائی نہ بھی ہو تو اس میں سیکریسی، کون سے پاکستان کا دفاع اس میں خطرے میں پڑ گیا ہے بھائی؟ کون سی ساورنٹی پاکستان کی انٹیگریٹی پہ ہار پایا ہے؟ ایک ڈونلڈ لو ہرزہ گوئی کر رہا ہے، پاکستان کو دھمکی دے رہا ہے. ارے بھائی تم تو بجائے اس کے کہ خان کی جرت کو جو ہے سراہو کہ اس نے پہلے ایبسولیوٹلی ناٹ کہا اور دوسری مرتبہ اس نے کہا اسٹرانگ ڈیموش ہے. اور ایک اور بات بتا دوں، خان کا یہ بیانیہ کہ یہ سازش ہے، سازش سے مجھے نکالا گیا ہے. اب یہ ثابت ہو گیا کہ یہ بھٹو کے ساتھ جس طرح کیا تھا ایگزیکٹ خان کے ساتھ بھی وہی ہوا ہے، یہ سازش ہی ہے. کیونکہ لیکن ظاہر ہے کہ خان نے بعد میں یو ٹرن لیا، آپ سارے کہتے ہیں یو ٹرن، تو وہ پھر تھوڑا سا یہ ہوتا ہے کہ اس لیول کا لیڈر پھر ڈائریکٹ کنفرنٹیشن سپر پاور کے ساتھ نہیں لینا چاہتا، تو پھر اس نے اپنا وہ آیا. ظاہر ہے کہ جو بھی مشورہ اسے دیا گیا پھر اس نے کیا. لیکن 100% آپ اگر دیکھیں، میں نے اکنامک ہٹ مین پڑھی ہے، آپ ذرا اکنامک ہٹ مین پڑھیں، اس میں آپ کو بتائے گا، وہ ایک انہی کا جو ہے CIA کا ایجنٹ تھا جو بتاتا ہے کہ امریکہ کس طرح آپریٹ کرتا ہے دوسرے ملکوں کی حکومتوں کو اپنا غلام بنانے کے لیے، اور اس حد تک جاتا ہے کہ اگر کوئی جو ہے سربراہ وہ نہیں مانتا تو اس کا پھر ہم ایلیمنیٹ کرتے تھے، اس کو قتل کرتے تھے. وہ ذرا پڑھیں تو یہ امریکہ کا اپنا جو ہے انسائڈر ہے وہ بتا رہا ہے کہ امریکہ، تو کیا یہ باتیں نہیں ہیں کہ کیا یہ سارے مڈل ایسٹ میں جو کچھ ہو رہا ہے، جو اسلامی دنیا کے ساتھ ہو رہا ہے، کیا یہ ایسے ہی تکا ہو رہا ہے؟ ایسی کیا ہم افغانستان کے میں اندر اپنا جہاز بنا کر جو ضیاء الحق کرتا رہے یا جو مشرف کرتا رہے اور جو پاپی جنرلز بنتے رہے اور جو کچھ اس ملک میں ہمارے ہم اپنی جنگ لا کے لاکھوں بندہ ہم نے مروایا ہے جہاد کے نام پر، اور آج بھی جو دہشت گردی ہو رہی ہے، تو کیا یہ ہم نے امریکہ کو خوش نہیں کیا؟ کیا ہم نے جو ہے امریکہ کو سولر سپر پاور نہیں بنایا؟ کیا ہم نے رشیا کو کرمبل کرنے میں پاکستان استعمال نہیں ہوا ہے؟ تو یہ یار خدا کا خوف کریں، کوئی دیکھیں. اس لیے یہ سائفر تو کوئی ایسی نہیں ہے، یہ تو اگر کسی کو آپ نے دھکے سے اندر رکھنا ہے تو جس طرح آج چوہی پرویز الہی کو اٹھا کے لے گئے، کسی کو بھی ایسے ہو سکتا ہے.